सदर और वज़ीर-ए-आज़म की ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कौम को मुबारकबाद। वतन में अमन, इस्तेहकाम और खुशहाली के लिए दुआएं। आसिफ जरदारी ने अपने पैगाम में कहा है, बहैसियत उम्मत मुहम्मदी हम पर लाजिम है कि अपने मुआशरे में अदल इंसाफ, बर्दाश्त, बैनुल मसालिक, बैनुल और मज़ाहिब, हमांगी और इंसानी वक़ार के तहफ़्फ़ुज़ का अमली मुज़ाहिरा करें। नौजवान नस्ल को सीरत तय्यबा से रहनुमाई हासिल करते हुए इल्म, बुलंद किरदार, मेहनत और खिदमत इंसानियत को अपनी ज़िंदगी का मकसद बनाना चाहिए। शहबाज शरीफ ने कहा है कि उसवा हसना तमाम मुसलमानों की दीनी और दुनियावी इस्लाह और फलाह और मिसाली कामयाबी के लिए मशअल राह है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका दीन इस्लाम की तालीमात का बेहतरीन नमूना है। आए अहद करें कि हम सीरत तय्यबा को अपने किरदार, इनफरादी रवैयों और इज्तिमाई तर्ज़ अमल में इख्तियार करने की कोशिश करेंगे और पाकिस्तान को एक मजबूत, खुशहाल, पुरअमन, फलाही रियासत बनाने के लिए अपना किरदार अदा करेंगे। ईरान और ओमान का अपना हुर्मुज़ में आर्जी मैरीटाइम कॉरिडोर पर इत्तफाक। दोनों मुल्कों के वज़ीर ख़ारजा की तेहरान में मुलाकात। मुश्तरका एलामिया के मुताबिक अपना हुर्मुज़ से जहाज़ों की महफूज आमदोरफ्त बहाल करने पर मुशावरत की गई। मुजज़्ज़ा फ्रेमवर्क में अपना हुर्मुज़ में मुश्तरका आर्जी नेविगेशन कॉरिडोर को कायम करना शामिल है। दोनों ममालिक का मिलकर बारूदी सुरंगें साफ करने का मनसूबा। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने कहा है कि पाकिस्तानी और ओमानी मेहमानों से इलाकाई हल पर जोर दिया गया। मुस्तक़बिल में अपना हुर्मुज़ के इंतज़ामी उमूर पर बातचीत हुई। इन मामलात पर तकनीकी सतह के राब्ते जारी रहेंगे ताकि इस बात पर इत्तफ़ाक़ किया जा सके कि मुस्तक़िल नेविगेशन बनाया जाए और अपना हुर्मुज़ के इंतज़ामी उमूर चलाए जाएँ। ईरान ने सालसों को अपना हुर्मुज़ से मुतालिक बताया, अमरीका अपना हुर्मुज़ खोलना चाहता है तो उसे अपनी गलतियों की इस्लाह करना होगी। ईरानी नायब वज़ीर ख़ारजा काज़िम गरीबाबादी की ईरानी सरकारी टीवी से गुफ्तगू। अमरीका को हुर्मुज़ दोबारा खोलने के लिए अपने वादों पर वापस आना होगा। अगर अमरीका ने नई पाबंदियों पर अमल दरामद किया तो ईरान भी अमरीकी मफादात के खिलाफ नए इक़दाम का ऐलान करेगा। तेहरान और मस्कत के दरमियान मफाहमत का मतलब ये नहीं है कि अपना हुर्मुज़ कल ही खोल दी जाएगी। ईरान ताहाल हालत जंग में है। अपना हुर्मुज़ में नया रास्ता आर्जी होगा। ईरान ओमान का मुश्तरका एलामिया। रूसी मीडिया के मुताबिक खलीज फारिस में जहाज़ों का दाखिला ईरानी पानियों, वापसी ओमान के पानियों से होगी। नया रास्ता दो रुइया शाहरा के मुतरादिफ होगा जो तकरीबन 11.25 किलोमीटर चौड़ा होगा। मुस्तकिल रास्ते के लिए दोनों मुल्क 30 से 60 रोज़ में मुज़ाकरात करेंगे। पाकिस्तान की मशरिक़ वस्ता में मुस्तकिल अमन के लिए कोशिशें। ईरान ने फील्ड मार्शल के दौरे को इंतहाई नतीजा खेज़ और सूदमंद करार दे दिया। ईरानी सदारती दफ्तर की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का ईरान का दौरा इंतहाई नतीजा खेज़ रहा। फील्ड मार्शल के दौरे में काबिल कदर सफारती कामयाबियाँ हासिल हुई। दौरे के नताइज जल्द ही सामने आना शुरू हो जाएंगे। फील्ड मार्शल ने दौरा ईरान में ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान से मुलाकात की। सईद आसिम मुनीर ने मोहसिन रज़ाई, बाक़िर क़लीबाफ़, अब्बास अराग़ची, सिकंदर मोमनी से भी मुलाकातें की। ईरानी वज़ीर ख़ारजा का फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर से टेलीफोनिक रब्ता। ईरानी मीडिया के मुताबिक खत्ते में सलामती इस्तेहकाम से मुतालिक पेशरफ्त का जायज़ा लिया गया। अफ्रीकैन ने खत्ते में अमन और सलामती के क़याम के लिए मुसलसल मुशावरत और मुश्तरका को जारी रखने की ज़रूरत पर जोर दिया। अमरीका और ईरान ने नई जंगबंदी पर इत्तफाक कर लिया। रूसी मीडिया का दावा। रिपोर्ट के मुताबिक जंगबंदी में अपना हुर्मुज़ से आज़ादाना नेविगेशन भी शामिल है। सरकारी तौर पर जंगबंदी का ऐलान चंद रोज़ में मुतवक्किल है। मुज़ाकरात और तकनीकी मीटिंग इसके बाद होंगी। फिलहाल अमरीका की जानिब से ईरान पर मजीद हमलों की तवक्को नहीं। अमरीकी न्यूज़ वेबसाइट के मुताबिक अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने हालिया दिनों में गैर मुल्किया मनसूबों को मजीद हमलों से मुतालिक बता दिया। कहा कि तवज्जो दबाव डालने के दीगर ज़राए पर मरकूज़ है जिनमें इस हफ्ते ऐलान की गई पाबंदियों की मुहिम शामिल है।
امریکہ نے عالمی سلامتی خطرے میں ڈال دی ہے، ترجمان ایرانی وزارت خارجہ اسماعیل بقائی کا بیان، کہا واشنگٹن کا الٹیمیٹم اختتامی کارروائی کا معاملہ اب ایران تک محدود نہیں رہے گا۔ امریکی طرز عمل، عالمی قانون، UN چارٹر، راستوں کی خود مختاری کے لیے خطرہ ہے۔ کوئی باوقار حکومت بدماشی کو تسلیم نہیں کرتی، کینیڈا بھی اس کا تجربہ کر رہا ہے۔ معاشی بے چینی پیدا کرنا دشمنوں کی حکمت عملی ہے، دشمن جان چکا فوجی طاقت سے ہمیں برا نہیں سکتا۔ امریکہ سے معاہدے پر دستخط خوف یا دباؤ کی بنیاد پر نہیں کیے تھے۔ ایرانی صدر کا دو ٹوک موقف، مسعود پزشکیان کی عراق کی سپریم جوڈیشل کونسل کے سربراہ سے ملاقات، کہا اسلامی اقوام کے اتحاد سے خطے سے امریکی انخلا میں کامیاب ہو سکیں گے۔ دشمن وسائل پر قبضے کے لیے جنگ بھڑکانے کی کوشش کر رہا ہے۔ اسلامی اقوام میں بیداری اور اتحاد دشمن کی سازشوں کا واحد توڑ ہے۔ مغربی ایشیا کے تمام مسلمان ایک امت ہیں، طرز عمل تقویٰ کے جذبے سے ہونا چاہیے۔ ایران کے ساتھ چین کا تعاون بین الاقوامی قانون کے دائرے میں ہے۔ چین کا ایران کے ساتھ تعاون پر ممکنہ امریکی پابندیوں کی دھمکیوں پر رد عمل۔ چین کی وزارت خارجہ کے ترجمان کا کہنا ہے کہ چین کے خطے کی صورتحال پر گہری نظر ہے، اپنے مفادات کے تحفظ کے لیے ضروری اقدامات کرے گا۔ پابندیاں اور دباؤ ڈالنے کے حربے مسائل کے حل میں مددگار ثابت نہیں ہوتے۔ وزیراعظم سے سعودی پاک مشترکہ بزنس کونسل کے چیئرمین شہزادہ منصور کی قیادت میں سعودی کاروباری وفد کی ملاقات۔ شہباز شریف کا خادم الحرمین شریفین کے لیے نیک خواہشات کا اظہار۔ وزیراعظم کا پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان دیرینہ و برادرانہ تعلقات کا ذکر۔ دو طرفہ اقتصادی تعاون اور سرمایہ کاری کے فروغ کے مختلف امکانات پر تبادلہ خیال۔ وزیراعظم نے کہا ہے کہ پاکستان سعودی عرب کے ساتھ اپنے اقتصادی تعلقات کو باہمی مفاد پر مبنی اسٹریٹجک اقتصادی شراکت داری میں تبدیل کرنے کا خواہاں ہے۔ امید ہے مختلف شعبوں میں مفاہمتی یادداشتوں اور معاہدوں پر دستخط کی راہ ہموار ہوگی۔ شہزادہ منصور کا مختلف شعبوں میں سرمایہ کاری میں دلچسپی کا اظہار۔ زراعت، بندرگاہیں، ریئل اسٹیٹ، توانائی، بجلی کی تقسیم اور IT کے شعبے شامل ہے۔ وزیراعظم کا ترجیحی شعبوں میں سعودی سرمایہ کاری کی دلچسپی کا خیر مقدم، کہا دونوں ملکوں میں مشترکہ تعاون کے لیے یہ بہترین اور موزوں ترین وقت ہے۔ شہزادہ منصور نے پرتپاک استقبال پر وزیراعظم کا شکریہ ادا کیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی سے امریکی ناظم الامور نیتلی بیکر کی ملاقات، خطے کی مجموعی صورتحال، امن و استحکام سے متعلق امور پر تبادلہ خیال۔ نیتلی بیکر نے خطے میں امن و استحکام کے لیے فیلڈ مارشل کے مثبت سفارتی کردار کی تعریف کی۔ پاک امریکہ دو طرفہ تعاون اور مختلف شعبوں میں تعاون بڑھانے پر بات چیت۔ پولیس آفیسرز کے باہمی پروگرامز اور ٹریننگ سے متعلق گفتگو ہوئی۔ منظم جرائم، منشیات اور انسانی اسمگلنگ کے خلاف باہمی تعاون بڑھانے پر اتفاق۔ پیٹرول 1 روپیہ 12 پیسے، ڈیزل 1 روپیہ 11 پیسے فی لیٹر مہنگا۔ حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں پھر بڑھا دیں۔ پیٹرول کی نئی قیمت 343 روپے 10 پیسے فی لیٹر مقرر۔ ڈیزل کی نئی قیمت 371 روپے 80 پیسے فی لیٹر ہو گئی۔ نئی قیمتیں آج کے لیے نافذ العمل ہو گئیں۔ بانی کی شفا اسپتال منتقلی کا پلان آخری لمحے تبدیل ہوا، بیرسٹر گوہر کا دعویٰ۔ چیئرمین PTI کی میڈیا سے گفتگو، کہا کہ حکومت نے ہمیں شفا اسپتال میں سیکیورٹی خدشات کا نہیں بتایا تھا، سپریم کورٹ کے احکامات پر عمل درآمد ہونا چاہیے تھا، عدالتی حکم پر ابھی بھی عمل ہو سکتا ہے، ہم نے سپریم کورٹ کے احکامات کی خلاف ورزی نہیں کی۔ بانی PTI کی ایک بہن نے میڈیا سے بات ضرور کی، بانی PTI کی صحت پر سیاست و بیان بازی نہیں ہونی چاہیے، ہماری توہین عدالت کی درخواست سپریم کورٹ کے حکم پر عمل درآمد کی ہے۔ بانی PTI کو شفا کے بجائے پیمز لے گئے، وہاں بھی وہ علاج نہیں کیا گیا جو ضروری تھا، ہمارے لیے بانی کی صحت اور سیکیورٹی اہم ہے۔ متحدہ پوزیشن اب قومی اسمبلی اور سینٹ میں مشترکہ لاحمل اختیار کرے گی، عوامی مسائل اجاگر اور حکومت کا احتساب کریں گے۔
बानी को शिफा अस्पताल के बजाय पिम्स मुंतकिल करने का फैसला रश के बाइस किया गया। मुशीर वज़ीर आज़म राना सनाउल्लाह की मीडिया से गुफ्तगू, कहा कि शिफा अस्पताल में रश था, दहशतगर्द या मुजरिम फ़ायदा उठा सकते थे। अथॉरिटीज़ ने बानी पीटीआई को शिफा के बजाय पिम्स ले जाने का फैसला किया। ऐसे ऑपरेशनल फैसले मौका पर मौजूद इंतज़ामिया करती है। सुप्रीम कोर्ट का फैसला बानी का तिब्बी मुआयना कराने से मुतालिक था। तिब्बी मुआयने में शिफा और पिम्स के सीनियर डॉक्टर्स मौजूद थे। शिफा के बजाय पिम्स क्यों लाया गया, इसके सबूत हमारे पास हैं। हुकूमत ने खुलूस नीयत से सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल किया। डॉक्टर्स ने बानी पीटीआई को सेहतमंद करार दिया। बानी की फैमिली ने भी तस्लीम किया वो सेहतमंद है। मुलाकात के बाद बयानिया बनाकर अमन व अमान को खतरे में डाला जाता है। अदालत ने फैसले में लिखा कि सेहत पर सियासत नहीं की जाएगी। 16 सितंबर को अदालत जायजा लेगी हुक्म पर कितना अमल हुआ। अमेरिका का फौजी हेलीकॉप्टर रियासत कोलोराडो में गिरकर तबाह हो गया। हेलीकॉप्टर में 4 एहलकार सवार थे। जानी नुकसान की इतला नहीं मिली। तरबीती मश्क के दौरान हादसे का शिकार हेलीकॉप्टर का मलबा जंगल से तलाश कर लिया गया है। हादसे का शिकार ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर की मालियत $30 से $33 मिलियन थी।